अल्लाह ने इजाजत फरमा साकी जेल में जेल दे अंदर आया अंदर आया अंदर आया आके क्या लगा यूसुफ अय्यो हफीति यूसुफ अय्यो हफीति क्या लगा यूसुफ ते सिदीक तू ते सिदीक छंगा मंगा वाल खुद को जवार दियाने वाल पता लग गया सिदीक कौन कहंदे ने जिदे लबाचो जो निकल जरा पूरा कर देवे मियां मोहम्मद बशर अहमदुल्लाह ने एदा तर्जमे जे फरमाया आ फरमांदे ने सच्चे मर्द सच्चे मर्द सफाई वाले जो कुछ के पानो मौला पाके मने दायो ए पक्की खबर सच्चे मर्द सफाई वाले जो कुछ कहन जुबानो मौला पाक मनेंदा ओहो पक्की खबर असानो सिद्दीक कोनो कहंदे ने जिदे लबा च जो निकल जावे हजरत मुफ्ती अहमद यार खानमी गुजराती रहमतुल्लाह अलैह मिश्कात शरीफ दी शरद फरमादने के हजूर दे एक सहाबी जंग उहद च शहीद हो गए ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮਾਲਿਕ ਬਿਨ ਸਿਨਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਸਈਦ ਖੁਦਰੀ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਜਦ ਜੰਗ ਉਹਦ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਸਹਾਬਾ ਉਹਦ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚੋਂ ਮਦੀਨੇ ਵੱਲ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਮਦੀਨਾ ਤੈਬਾ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬੱਚੀ ਖੜੀ ਖੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੱਚੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮਾਲਿਕ ਬਿਨ ਸਿਨਾਨ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਹਾਬੀ ਆਂਦਾ ਨਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬੱਚੀ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਤੇ ਬਾਬਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਲੋਗੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਕਿਸੇ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਬੱਚੀ ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਤੋੜਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਹਾਬੀ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਨਾ ਬੱਚੀ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਕੇ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਂਦਾ ਅਚਾਨਕ ਬੱਚੀ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬੱਚੀ ਮੁਹਾਰਮ ਪਕੜ ਕੇ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਟੁੱਟਦੀ ਟੁੱਟਦੀ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀ ਚ ਆ ਗਈ ਤੇ ਗਲੀ ਚ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਜੀ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਕਿੱਥੇ ਨੇ आपने पता सी दे बाबा शहीद हो गए लोगे बच्ची दा दिल नहीं तोड़िया शक्कत दा हाथ सिर ते रख के फरमांदे ने बेटी मेरे पीछे हजरत उस्मान गनी पे आंदे ने ओना कोल पूछ लो भी बाबा किथे ने बच्ची टुरी टुरी फिर मदीने दे बाहर आ खड़ी हो गई हजरत उस्मान गनी दा इंतजार कर दी आपकी सवारी आई ना ते बच्ची मुहर्रम पकड़ के नाल नाल टुरदी टुरदी मदीने दी गली तक आ गई ते आके पूछ रही उस्मान गनी जी मेरे बाबा किथे ने आपने पता सी दे बाबा शहीद हो गए बच्ची दे सिर ते शफकत दा हाथ रखे फरमाते ने बेटी रोवी ना मेरे पीछे हजरत सैयदना मौला अली पे आंदे ने ओना कोल पूछ लवी बाबा किथे ने बच्ची फिर मदीने दे बाहर आके खड़ी हो गई मौला अली दी सवारी आई ते बच्ची मुहर्रम फड़ के नाल नाल टुरदी मदीने दी गली तक आ गई ते पुछदी मौला अली मेरे बाबा किथे आपनु पता सी ते बाबा शहीद हो गए बच्ची दा दिल ना तोड़या ते शफकत दा हाथ सिर ते रख के फरमावन लगे बेटी मेरे पीछे हजरत अबू बकर सिद्दीक पे आउंदे ने ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲਵੀ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਬੱਚੀ ਫਿਰ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਆਈ ਨਾ ਬੱਚੀ ਮੁਹਾਰਾ ਪਕੜ ਕੇ ਪੁੱਛਦੀ ਐ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਕਿੱਥੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਇਹਦੇ ਬਾਬਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸ਼ਫਕਤ ਦਾ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਬੇਟੀ ਰੋਵੀ ਨਾ ਤੇਰੇ ਪਾਪਾ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪਏ ਆਉਂਦੇ सिद्दीक ने लबा जो निकल गया उधर इजराइल रूह लेके जा रहे अल्लाह ने फरमाया इजराइल रूह वापस ला जाओ अर्ज की थी या अल्लाह तेरा कानून बदल जाएगा अल्लाह ने फरमाया सादा कानून बदलता बदल जावे यार दा यार झूठा नहीं बना चाहिए यार दा यार ना झूठा
नारायण तकबीर, नारायणी साल, नारायणी साल, मुस्तफा का हम सफर, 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 मुस्तफा का हम सफर, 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 गली गली नगर नगर, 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 गली गली नगर नगर, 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 ताजदारे सदाक, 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 कौन जनों समझ आई हो बोले सुभान अल्लाह पता चलिया सिद्दीक ओनू कहंदे ने जिदे लबां च जो निकल जाए ओई हो जावे ओनू सिद्दीक कहंदे ने ते मैं जिक्र करना सिद्दीक अकबर दा इत्थे उन्हें सुभान अल्लाह कहना जेड़ा प्योर सुन्नी वां दा पुत्तर है क्योंकि सिद्दीक सुन्नियां दा पीर है ओजे ते पीरां दा पीर है मैं ते क्योंकि नक्शबंदी मुजद्दिदियां मैं ते अल्हम्दुलिल्लाह अपने मुर्शिद दा जिक्र करन लगा रस्ते चीज लगी उठ के ना आपने उस चीज को अंधेरे च हाथ लगाया तो चीज सख्त महसूस हुई ते अंधेरे की फरमा देने के होरे लोया होरे लकड़ी है होरे पत्थर है उठ के फरमा देने होरे होरे सुबह जब नमाज पढ़ के लोग आए तो चानन होया ना जदो दिन तो लू होया तो लोगों वेख्या कि उस चीज दे एक पासे लोहा है एक पासे लकड़ी है एक पासे पत्थर है एक पासे वेख के लोग कहंदे ने होरे होरे मैं किताबां च पढ़िया कि आज भी वो चीज आप दे मिजार ते मौजूद है अंग्रेज जदो बड़े सगीर से काबिज होए ते उस चीज नु कट के यूरोप दी लिबर्टी च भेजा ते जदो रिपोर्ट आई ते ऊपर लिखा सी कि एक पासे लोया है एक पासे लकड़ी है एक पासे पत्थर है एक पासे होरे की है जो लबा जो निकल जाए ये इजाजत दे ते मिठी जी गल सुनाऊं थोड़ा जा हौला बोलो बार आवाज नहीं जानी चाहिए ते हाथ बिल्कुल नहीं चुकने मत किधर कुछ शहीद ना हो जाओ थोड़ा लंगर करो भी खा के आया करो बंदा सुभान अल्लाह कहने लगा हो जाएगा उच्चा बोलो सुभान अल्लाह मेरा दिल कर दे फरिश्ते छुक के जदो भी अगले साल तक हजूर मेहर अली हमदम रहमतुल्लाह अलैह दे मजार अकदस वाल जदो वेखन ते फरिश्ते एक दूजे नु कहन आ वो जगह सी जिथे नबी दा मिलाद होया तो सुन सुभान अल्लाह कह के गए सा हजरत बिलाल हबशी फरमांदे ने के रमजान शरीफ दा महीना ते मैं सहरी करके ते फजर दी अजान पढ़न मस्जिद नबी च आया रोशनी लगी रमजान शरीफ च खाओ पियो मगर फजर जदो फजर दा वेला शुरू हो जाए हुन खाना पीना बंद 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 इधर मेरे नबी ने दूसरा लुकमा उठाया लबां दे करीब हजरत बिलाल फरमांदे ने मैं मशरिक वाल देखा मैंने लोज ही लगी अर्ज करदे ने यार रसूल अल्लाह ना खाया जे फजर दा वेला हो गया सहरी दा वेला खत्म हो गया मगर नबी पाक ने मशरिक वाल देखा ते लुकमा फिर खा लिया हुन ते बिलाल तड़प गए कि मैं दो मर्तबा अर्ज की यार रसूल अल्लाह ना खाओ फजर दा वेला हो गया इधर मेरे नबी तीसरा लुकमा उठा लिया लबां दे करीब लियांदा ते बिलाल फरमांदे ने यार रसूल अल्लाह अल्लाह
جدو بلال نے قسم اٹھائی تے نبی پاک نے مشرق وال ویکھا بھی نہیں تے لقمہ بھی رکھ دیتا فجر دی نماز پڑھ کے تے صحابہ عرض کیتی یا رسول اللہ دو واری بلال نے قسم کیتی ویلا مک گئے تسا مشرق وال ویکھا تے لقمہ کھا لیا تیسری واری بلال جدو اللہ دی قسم اٹھا کے تے آکھیا جی ویلا مک گیا رب دی قسم ہے تے تسا مشرق وال ویکھا بھی نہیں تے لقمہ بھی نہیں کھادا او بھی رکھ دیتا قالیں دی والی نے فرمایا جدو دو واری بلال نے آکھیا میں اپنی نبوت دی نگاہ نال سورج وال ویکھیا فرمایا جے سورج فجر دے مقام تے نہیں آیا بلال نوں بھلیکھا لگ رہا سی فرمایا میں لقمہ کھا لیا تیسری بار جدو بلال نے اللہ دی قسم چک لئی فرمایا سورج اجے بھی فجر دے مقام تے نہیں آیا پر اللہ نے فرمایا فرشتیو جلدی کرو سورج دی تناں پاں کھچ کے فجر تے لے اللہ فرماتا ہے میرے نبی نے فرما دی سے قدسی ہے من کان للہ کان اللہ له جڑا اللہ دا ہو جائے اللہ او دا ہو جاندا ہے اللہ فرماتا ہے بندہ جی میں کہنا اویں تو کری جا پھر جی میں تو آکھے گا اویں میں کری جاواں گا پر پہلے تو ہمیں کر جویں میں کہنا من کان اللہ کان اللہ له گرامی قدر صدیق نو کہندے نے جدے لبوں چ جو نکلدا ہے تے جے میں او او دا ذکر کراں کہ اون دے لبا چ کیویں کیویں نکلدا تے رب کیویں پورا کردا ساری تقریر اس تے ہو جانی مگر میں الحمدللہ تو انا سید صدیق اکبر دی حیات طیبہ دے چند اہم پہلو عرض کر لیں توجہ ہے جو ہے میں کائنات دے سب تو بڑے عاشق رسول دا ذکر کرن لگا کاری شوکر صاحب میں اجنا کہہ لما کہ اسلام دے بوٹے تے جدو پہلی بہار آئی نا تے اسلام دے بوٹے دی پہلی بہار دا جڑا پہلا پھل لگیا اس پھل دا نام ابوبکر صدیق میں او دا ذکر کرن لگا جڑا بچپن چ بھی نبی دے نال ہے جوانی چ بھی نبی دے نال ہے بڑے پے چ بھی نبی دے نال ہے مکے چ بھی نبی دے نال ہے مدینے چ بھی نبی دے نال ہے ہجرت چ بھی نبی دے نال ہے گلی چ بھی نبی دے نال ہے بازار چ بھی نبی دے نال ہے غار چ بھی نبی دے نال ہے مزار چ بھی نبی دے نال ہے مقدی مقادمہ اونج تے رب نے محمد دا سایہ نہیں بنایا پر جڑا ساری زندگی مصطفی دا سایہ بن کے نال رہیا اونوں صدیق کہندے ہیں جڑا ساری زندگی مصطفی دا سایہ بن کے نال رہے اونوں صدیق کہندے ہیں گرامی قدر حضرات حضرت ابو بکر صدیق جب جوان ہوئے تھے آپ نے تجارت دا کاروبار شروع کیتا ملک شام تجارت دا قافلہ لے کے جا رہے اچانک راستے دے اندر جنگل تے جنگل چ رات نو طوفان تے آندھی تے بارش آ گئی اپنے غلام نو فرما دے کہ جنگل دے کنارے ویکھ کے تیرے کو رات گزارن واسطے جگہ مل جائے غلام نے لفظ کیتی حضور میں دیکھ کے آیا کہ جنگل دے کنارے تے کہ عیسائیاں دا گرجا ہے اجازت ہوے تے رات گزارن دی اجازت لے کے اماں کہما چل دونوں اکٹھے چل دروازہ کھٹکایا ایک غلام باہر آیا حضرت صدیق اکبر نے فرمایا کہ اسی مسافراں تے رات گزارن دی اجازت تو مانگ لے اس غلام نے آکھیا کہ میں اس پادری دی کئی عرصے تو غلامی کر رہا ہوں تے اے پادری دی عمر 400 سال ہے ایدا نام بحیرہ راہب ہے ایک رات ایتھے مسافر گزار کے گیا تے انہیں رات نو ایتھے گناہ کیتا اوتے گناہ دی نو حسن دی وجہ تو اس پادری دی عبادت تے خلل آیا اس رات تو بعد انہیں کہا دے اس نو رات گزارن دی اجازت نہیں دیتی تسی جا سکدے ہو حضرت صدیق اکبر جنگل بار ٹور پہ تے مڑ کے فرماوا لگے تڑ کے میں چلیا مگر پادری نو میرا ایک پیغام ضرور دیوی تے اونوں کہیں تیرے کول کوئی گارنٹی ہے کہ آون والے گناہ ہی کر کے جانا اتنا فرما کے تے آپ جنگل بل ٹول پہ غلام جدو دروازہ بند کر کے اندر گیا میں کتاب پڑھیا کہ اتنا وڈیرا پادری کے دی اکھاں دی بھواں او دی اکھیاں تے ڈگ پئی اکھیاں نہیں کھل سکدی عبادت کردا کردا اپنے غلام نو پچھدا رات اس ویلے باہر کون سی غلام نے کیا کو مسافر آیا رات گزارن دی اجازت منگی تے میں اجازت نہیں دتی او جاندا جاندا پیغام دے کے گیا کہ اپنے پادری نو پچھی کہ تیرے کول کوئی گارنٹی ہے کہ آون والا گناہ ہی کر کے جاوے گا اس پادری نے اپنی انگلیاں دے نال اس طرح کر کے نہ تے اپنی بھاواں اٹھا کے تے اکھ کھولی تے اپنے غلام نو کہندا دوڑ کے جا اون پوچھ کے آ تیرا ناں کی ہے سبحان اللہ
ਉਹ ਗੁਲਾਮ ਦੌੜਿਆ ਜੰਗਲ ਵੱਲ ਆ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜਾਨ ਵਾਲਿਆ ਮੇਰਾ ਪਾਦਰੀ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਪਿਆ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਂ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਰੱਖਿਆ ਉੰਜ ਲੋਕ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਆਖਦੇ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਆ ਕੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮਾਂ ਨੇ ਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਰੱਖਿਆ ਉੰਜ ਲੋਕ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੌੜ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਗਿਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਂ ਮੱਕਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਪਾਦਰੀ ਕਹਿ ਲੱਗਾ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਆਖੇ ਉਹ ਮੱਕਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੈ। आपने फरमा हाँ मैं उस मक्के का रहने वाला। कह लगा फिर जाते हैं पूछ के चलिया चलिया चलिया। आपने फरमा मैं मुल्क के शाम जा रहा हूँ शाम जा रहा हूँ। पादरी अपने गुलाम को कह लगा दौड़ के जाते हैं बुला के ला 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 पादरी नाले चेहरे वाले देख दे नाले पूछ दे तेरा नाम की है। आपने फरमा लोग मैंने अबू बकर रख दे ने। पादरी ने पुराने जो संदूक पुराने की किताब खोली नाले किताब दे मरके वेख जाए नाले सिद्धि के एक बार चेहरा वेख जाए के बेके कह लगा तू ते ओ ही लगना हजरत सिद्दीक के अकबर बाबे रा बड़ी हैरत नाल वेख के फरमान लगे तू मेनू किवें जानना ते मेरे यार नु किवें जानना बाबा कहन लगा दस तेरा यार के मुहम्मद है। फरमाया 55 दा यार कुरैशिया दे सरदार दा पोता है। ओदी सूरत भी सोहनी ते सीरत भी सोहनी उंज बाबा तू मेनू ते मेरे यार नु किवें जानना है जानना है। आप ले ला फरमा बाबा रोण लग पिया कहन लगा अबू बकर तू मेरी गल करना अबू बकर तेनू कौन नहीं जानदा। कहन लगा रब्बे काबा दी कसम अल्लाह ने आसमान तू जमीन पे जिन्नियां किताबां नाज़िल कीतियां ने उन्हां किताबां च जिथे जिथे मुहम्मद नाम लिखिया है नाल तेरा नाम लिखिया। नारे तकबीर नारायणी साल नारायणी साल मुस्तफा का हम सफर मुस्तफा का हम सफर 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 गली गली नगर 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 गली गली नगर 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 फैजान हमदम हमदम फैजान हमदम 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 हमदम। इजाजत होवे ते होर प्रीत दी सुनावा चलो तुसी नहीं बोले फिर कदे सुना देवा। पादरी कहन लगा आसमान तो रब ने जिन्नियां किताबां नाज़िल कीतियां उन्हां किताबां च मुहम्मद दा नाम लिखिया ते नाल तेरा नाम लिखिया। एक दिन ना जिब्रील अमीन मेरे नबी की बारगाह च बैठे थे अचानक हजरत सिद्दीक अकबर आ गए ना ते ए ए मेरे वल वेखे ते नौजवान हजरत जिब्रील अमीन उठ के जितनी देर हजरत सिद्दीक अकबर बैठे रहे ना जिब्रील ए इस तरह करके खड़े खड़े अदब ना अदब ना अदब ना। जब हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर चले गए तो नबी पाक ने जिब्रील को फरमाया जिब्रील मैं हमेशा देखे देखे तेरी मौजूदगी जब सिद्दीक आ जाए तो अदब में उठ के खड़ा हो जाना
ਜੇ ਗੈਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕਿਦਰੇ ਸਾਡੀ ਅਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਨਾ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਵੇਖਾਂ ਬਲਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿਸ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜੇ ਨਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਕਿਦਰੇ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਜਲਾਲ ਨਾ ਆਜੇ ਕਿ ਨਾ ਮੇਰੀ ਹੁਕਮ ਅਦੂਲੀ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਿਆ ਸਜਦਾ ਕਰਾਂ ਕਿ ਨਾ ਕਰਾਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅਚਾਨਕ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਨੀਚੇ ਇੱਕ ਸਫੇਦ ਰੰਗ ਦਾ ਜਾਂ ਸਬਜ਼ ਰੰਗ ਦਾ ਗੁੰਬਦ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋਇਆ ਉਸ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਹਰ ਤਰਫ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ उस गुंबद जो हजरत सिद्दीक अकबर दी आवाज दी जिब्रील सजदा कर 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 अर्ज की थी सोने ऐसी सिद्दीक दी हैबत मेरे ते छाई मैं सजदे च गिर गया ओ दिन गया ते आज दा आया जद भी सिद्दीक मेरे सामने आ जे इदी हैबत दी वजह तो मैं दे अदब च उठ के खड़ा हो जाना सुभान अल्लाह ओ यार जिदा जिब्रील अदब करे ओ किड्डा बेअदब है ओ जड़ा सिद्दीक दा अदब ही ना करे कितने मदीने वाले मैं तेरी तबलीग तो सदके जावां मुकामे तनईम ते 80 काफिर मेरे नबी दे सहाबा ने कैदी कीते हुजूर ने फरमा हाजिर करो हाजिर है मेरे नबी ने फरमा जाओ मोहम्मद ने तुहानू माफ कीता सुभान अल्लाह ओ 80 अद करदे ने माफी ते दित्ती है पर जान जोगा नहीं जे छड्या ते कलमा पढ़ाओ ओ यार ओते 950 साल दी तबलीग ते 80 उम्मती इथे एक माफी ते 80 सुभान अल्लाह मेरे नबी ने फरमा कयामत नु 120 सफा उमड़ गया सारी उम्मतों दी मशरिक तो लेके मगरिब तक एक सफ होवेगी हुजूर ने फरमाना 120 सफा विचों 80 मोहम्मद के गुलामों दी होण गई तेरी तबलीग तो सदके माया उथे 950 साल दी तबलीग ते 80 उम्मती बने अल्लाह दे नबी ने जलाल आया ते आपने हाथ उठा के ना एक पद दुआ की दुआए जरर की पढ़ा कुरान कुरान पढ़ा कुरान थोड़ा जा और ऊंचा बोलया जो सुभान अल्लाह मैं करसा बाज तकरीबन जिंदगी च पहली बार मैं 10 छुट्टियां कीतीयां जिंदगी च पहली बार 22 साल दौरे खिताबत आज मैं 10 दिन बाद पहली तकरीर कर रहा ते मैं चेक कर रहा भला मेनू तकरीर करनी भूल ते नहीं गई ए हुन थोड़ी सुभान अल्लाह ने दसना कि कम ठीक चल रहा है हाथ चुकना ए इस बात की निशानी होती है कि मैं जिंदा भी हां ते जागदा भी हां क्योंकि हरकत जिंदगी की निशानी है ना जब बंदा हाथ चुक तो पता लगता जिंदा है तो हाथ चुक के बोलो भला जड़ा जिंदा से जागदा हुजूर दा गुलाम अल्लाह दे नबी ने अर्ज की थी रब्बी ला तजर अल अर्द मिन अल काफिरीन तैयारा इनका इंतजार हम यदिल इबादत वला यलिदु कोई काफिर दुनिया ते ना रहे क्योंकि इन्हां दी आउण वाली नस्लां भी काफिर होणगीआं आवाज आई जी दुआ कबूल है कश्ती च बिठा लो बचेगा तेरी कश्ती च होवेगा
اللہ دے نبی حضرت ہود علیہ السلام دی قوم اُتے جدوں طوفان تے آندھی تے ہوا دا عذاب آیا نا تے اللہ دے نبی حضرت ہود نے عرض کیتی یا اللہ آ جڑے میرے نے انہاں دا کی بنے گا اللہ نے فرمایا کہ انہاں نو کھڑا کر کے تے انہاں دے ارد گرد اک دائرہ بنا دیو زمین تے اک لائن بنا کے دائرہ بنا دیو آپ نے دائرہ بنا دیتا ہوا چلی لوگ ہوا دے نال اُڑ کے تے پہاڑاں نال ٹکرا کے تے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے پر او جڑے نبی دے دائرے دے وچ کھڑے سن نا او اس طرح کر کے تے اپنے مٹھے دا پسینہ پہ صاف کر دے سبحان اللہ آسان کر کے عرض کراں ہوا اتنی تیز ہے دائرے تو باہر کہ لوگ ہوا وچ اڑ کے پہاڑاں نال ٹکرا کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے پر اتنی تیز ہوا نبی دے دائرے دے وچ کھڑے ہون والے دے مٹھے دا پسینہ نہ سکا سکی اسی ایویں نہیں بابا فرید تے داتا صاحب تے چورا شریف تے پیر حمدم دی بارگاہ چاہندے سانوں پتہ ہے بچدا اوہی ہے جڑا انہاں دے دائرے دے وچ آ جاندا ہے سارا دن پھٹے جوڑنا رات نو کیڑے عذاب دے دن بھی نزدیک آ گیا تے کدوں کشتی بنے گی اللہ نے ارشاد فرمایا کہ انہاں پھٹیاں تے تختیاں تے کائنات دے چار عظیم لوگاں دے نام لکھو عرض کیتی یا اللہ کی نام لکھاں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ پھٹے دے لکھو ابو بکر صدیق اک دے لکھو عمر فاروق اک دے لکھو عثمان غنی اک دے لکھو مولا علی عرض کیتی یا اللہ چاروں کون نے اللہ فرمایا میرے یار دے یار نے اللہ دے نبی نے چواں یار دے نام لکھ لے کشتی مکمل ہو گئی کیڑے نے تخت نہ کھا دے نوجوان پتہ لگیا بیڑا او تو پار ہوندے جد نبی دے یار دے نام لکھ لئیے تو بھی نبی دے یار دا نام کفن تے لے کے لے جائی قبر دے کیڑے تو پچ جائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق فیضان حمدم فیضان حمدم آمین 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 اللہ تواڈی جوانی سلامت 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 ہے نا بابے خادم رضوی نے ایک نوجوان چ نئی روپ آ دتی تھوڑا بچہ بچہ ختم نبوت دا پہرے دار تے سپاہی بن گیا 1956 عیسوی دی جدو تحریک ختم نبوت دی تحریک چلی چلی گرفتار ہوئے جدو پولیس والے تھانے لے کے گئے تھانے دار اس بچے نو کہنے لگا مرغا بن جا کن پکڑ او بچہ مرغا بن گیا تے تھانے دار کہنے لگا بچہ دس ہن تینو میں کنیاں جتیاں مارا تے بچہ بول کے کہنے لگا تھانے دار اونیاں مار لے جنیاں قیامت نو کھا سکنا ہے ساری زندگی یاد رہے میں آیا بھی محمد دے ناں تے جانا بھی محمد دے ناں تے
सुन्नी मां दा पुत्र बेनमाजी हो सकदा है हो सकदा है हो सकदा है हो सकदा है हो सकता है बदअमल भी हो सकता है गुनाहगार भी हो सकता है पर गाजी इलमदीन चाहिए ते मलक मुमताज कादरी ने दस दिता मोहम्मद दी ज़ुल्फां दा गद्दार नहीं हो सकता गद्दार नहीं हो सकता ग्रामी कादरी मैं अर्ज कर रहा सा के पता चलया हजरत नूह अलैहि सलाम दे दौर च भी सिद्दीक दा जिक्र मौजूद सी तुसी बोले ही नहीं सुभान अल्लाह अजे तकरीर शुरू नहीं हुई अजे ते मैं तमहीद सुना रहा अजे ते मैं दस रहा सिद्दीक कहंदे कि उन्होंने अजे ते मैं सिद्दीक अकबर दा जिक्र छेड़ी बैठी कईयां दा रंग उड़ के कोई लगदा सी सा फजर पढ़ा के जा के जाना नहीं मैं जल्दी जान छड़ देवां के बंदे फिर भी मथे लगना होंदा होंदा लगना होंदा हजरत सिद्दीक अकबर बाबे वाल वेख के फरमान लगे बाबा तू किवें दी गल कर ले पादरी बोल गया क्या लगा अबू बकर मेरी एक गली याद रखी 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 आसमान तू अल्लाह ने जिन्हें भी किताबा नाजल की थिया ने ओना नु पढ़ा तो बाद फैसला किया है ओ जेड़ा तेरा यार मोहम्मद है ओ अल्लाह दा आखरी नबी होवेगा तू या आखरी नबी दा पहला खलीफा है आखरी नबी दा तू पहला खलीफा हजरत सिद्दीक अकबर फरमाते ने मेरा ख्याल आया बाबा गल्ला किने दी करदा है रात गुजरी जिवें गुजरी गुजरी सुबह हजरत सिद्दीक अकबर जदो गिरजे च टुरन लगे ना इबादत खाने च उस पादरी ने कदम फड़ ले ते रो के कहन लगा जदो तेरा महबूब नबुवत दा ऐलान करे ते सहाबी बन के जदो मोहम्मद दे करीब बैठया करे कदे मेरी याद आए ते मेरे लिए दुआ कर दिया करे ते कहन लगा जदो जावे ना ते मेरा पैगाम देवी ते पैगाम देखे अर्ज करी सुनया ओ बाबा जंगला च बैठा कहंदा मैं अज ही तेरा कलमा पढ़ चलया अज ही कलमा पढ़ चलया ते नाले बाबा कहन लगा अबू बकर लोग समझने 400 साल तो मैं इस जंगल विच गिरजा बना के इबादत पिया करना कहन लगा सच्ची दसा ते इबादत दा ते बहाना सी मैं ते तेरी राह च कुल्ली पा के बैठा रहा मैं ते 400 साल तेरी राह च कुल्ली